बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेल जो न्यूज़ के साथ मैं हूं राजा साजिद जीवा और मैं इस वक्त मौजूद हूं जुडिशल कम्प्लेक्स कोहटा में, जहां पर आज तमाम वकला रावलपिंडी की तमाम वकला बरादरी जो है सीनियर कानूनदान जुल्फ़िकार कियानी साहब के साथ पुलिस थाना कोहटा के नारवास रवैया के खिलाफ जो है वो सरापा एहतजाज है। यहाँ पे जो वकला बरादरी जो है एहतजाज कर रही है कोहटा कचहरी में, तो उनसे बात करते हैं। सबसे पहले तो मैं तमाम भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूं कि इस मौका पर जिस यकजहती का मेरे साथियों ने मेरे साथ इजहार किया है, बिलाशुबा ये बड़ा ही बेमिसाल है। 10 जून को उन्होंने हम दोनों फ्रीकैन को तलब किया। SHO कोहटा ने सिर्फ मुखालिफ फरीक को ही को सुना, मेरी किसी भी बात के ऊपर मुझसे कोई एक लफ्ज़ तक उन्होंने नहीं पूछा कि आपके साथ क्या वाक़या हुआ है। और पर्चा दर्ज करने से पहले उन्होंने अरेस्ट का हुक्म फरमाया है कि जी इनको अरेस्ट कर लें। उसके बाद हमें अरेस्ट करने के बाद फिर उन्होंने पर्चा दर्ज किया। DSP कोहटा, SHO कोहटा दोनों करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हैं और लैंड माफिया, लैंड ग्रैबर्स के कब्जा में हैं। जो एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटीज होती हैं किसी पुलिस अफसर की, वो ना तो DSP कोहटा में हैं और ना ही SHO कोहटा में हैं। DSP कोहटा के साथ मेरी एक दिन पहले रात को बात हुई है। उनके साथ मैंने जो मेरे साथ आने वाले वाकयात थे वो मैंने ब्रीफ उनको बताए हैं, लेकिन इसके बावजूद उनका जो रवैया रहा है वो खासा दूसरे फरीक की जानब उनका रुझान रहा है। और जो पर्चा उन्होंने क्रॉस वर्जन में हमारे खिलाफ दिया है वो सरासर कानून से हटकर है। कोई एविडेंस उनके पास मौजूद नहीं है क्रॉस वर्जन दर्ज करने की, जबकि हमारा जो मौक़िफ़ था उसकी हमने बाज़ाब्ता वीडियो भी उनको पेश की है। सो जो रवैया रहा है पुलिस थाना कोहटा का, इंक्लूडिंग DSP कोहटा, वो इंतहाई गैर जिम्मेदाराना, गैर पेशावराना और गैर अखलाकी था, जिसके खिलाफ भरपूर तौर पर हम प्रोटेस्ट करते हैं। मैं मजम्मत करता हूँ थाना कोहटा के जो रेलेवेंट क्वार्टर्स हैं उनके रवैये के खिलाफ। बार एसोसिएशन कोहटा की इन्वॉल्वमेंट जो है कभी भी किसी गलत चीज में नहीं होती, ये मैं बताता चलूं। और जो वकूआ हमारे मुअज़्ज़ज़ मेंबर जनाब जुल्फ़िकार महमूद कियानी साहब के साथ पेश आया, 2 बार इस बार के सदर रहे हैं, अभी एडमिनिस्ट्रेटर हैं यहाँ के एग्जीक्यूटिव बॉडी में बतौर सीनियर मेंबर, ये इस वक्त भी शामिल हैं बार एसोसिएशन कोहटा के। जितने इंतजामी अमूर हैं उनमें सरपरस्ती करते हैं। तो इनका जो मसला आया वो बता दिया इन्होंने। और बार की जुल्फ़िकार कियानी साहब की मैं आज़मत को सलाम पेश करता हूँ कि इन्होंने मसलियत के तहत इस पूरे वकूए में बार को के फोरम को इस्तेमाल नहीं किया। इन्हें बार की तरफ से ये कहा गया जी कि हम आपके साथ हैं, लेकिन इन्होंने कहा कि नहीं, ये चूंकि इस मामले को मैं मामले में बार को इन्वॉल्व नहीं करना चाहता। तो ये इनकी अच्छाई थी, लेकिन इसके बावजूद SHO साहब ने जो है जब देखा कि मामला कोई हल नहीं हो रहा, और उन्होंने पहले कोशिश की कि कंप्रोमाइज इनका हो किसी न किसी तरीके से, इसको डिले करते रहे। और न जाने पता नहीं कौन सी ऐसी शख्सियात थी जिनको राजी करने के लिए, कौन से लोग ऊपर बैठे थे जिनको प्रोग्रेस शो करने के लिए उन्होंने FIR दर्ज करने से पहले ही इनको अरेस्ट कर लिया। और अरेस्ट करने के बारे में जब पूछा गया जी आप क्यों अरेस्ट कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी कि मैं अभी सोच रहा हूं कि मैं FIR दूं। तो ये उनका जो अमल था इंतहाई गैर कानूनी है, गैर आईनी है और गैर इखलाकी है और गैर जिम्मेदाराना है। उन्होंने उसके बाद FIR पहले जो थी कियानी साहब की के जो फरीक थे, इनका पहले FIR दर्ज की, फिर क्रॉस वर्जन बनाया। क्रॉस वर्जन में बिल्कुल मुकाबले का क्रॉस वर्जन बना के, ताकि इनको मजीद परेशान किया जा सके, प्रेशराइज किया जा सके। तो मैं ये समझता हूँ कि एडमिनिस्ट्रेटिवली उनकी ये फेलियर है, DSP साहब का भी और SHO साहब का भी। और कौन सा इतना बड़ा कोई कत्ल हो गया था, कौन सा उनको तमगा मिल जाना था इनको अरेस्ट करने के लिए। तो ये उनकी बहुत बड़ा फेलियर है। थाना में हमने ये महसूस कर लिया है कि असर और रसूख है, बाअसर लोगों की बात वहाँ पे सुनी जाती है। तो बार एसोसिएशन कोहटा जो है
کبھی بھی اس طرح کی روایات کو، اس طرح کے ایٹیٹیوڈ کو برداشت نہیں کرے گی. ہم لوگ قانون کے مطابق چلنے والے ہیں، آئین پر عمل درآمد خود بھی کرتے ہیں اور کروانا بھی جانتے ہیں. اس لیے بار ایسوسی ایشن کوئٹہ نے آج مکمل لاک ڈاؤن کیا ہے. پولیس کا داخلہ یہاں پہ بالکل ہم نے بند کیا ہوا ہے، اور جب تک ہمارے مطالبات جو ہیں ان میں سب سے بڑا مطالبہ یہ ہے کہ ایس ایچ او اور ڈی ایس پی اور جو آئی او تھا اس کیس کا، ان کو سسپینڈ کیا جائے، محکمانہ انکوائری کی جائے ان کے خلاف. اور اس کے علاوہ ہمارا کوئی جو ہے کسی سے ٹیبل ٹاک بھی نہیں ہو سکتی. میں شکر گزار ہوں پنجاب بار کونسل کا، جنہوں نے ہماری سرپرستی کرتے ہوئے پورے ڈویژن میں آج سٹرائک کر دی ہے اور سخت احکامات جاری کیے ہیں. اسی طرح ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن راولپنڈی جو سرپرستی کر رہے ہیں، ان کے تعاون کا بھی شکر گزار ہوں. ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے تعاون کا شکر گزار ہوں، اور ممبران پنجاب بار کونسل جو راولپنڈی سیٹس پر ہیں وہ بھی بھرپور سرپرستی کر رہے ہیں، ان کے تعاون کا بھی میں شکر گزار ہوں. ایک بات میں کہنا چاہوں گا کہ جب ہم تھانے میں پہنچے ذوالفقار کیانی صاحب کے مسئلے میں، تو تھانے کے دروازوں کو بند کیا گیا تھا اور کسی کو اندر جانے نہیں دیا جا رہا تھا. اور یہ بھی ایک فیلئر ہے ایس ایچ او صاحب کا کہ انہیں سامنے رہنا چاہیے تھا، وہ بات سنتے، اور تھانے کے دروازے بند نہیں ہونے چاہیے تھے. یہ تو ہماری طرف سے ریزسٹنس کے بعد، شور کرنے کے بعد، احتجاج کرنے کے بعد وہ دروازے کھولے گئے ہیں. تو بالکل یہ فیلئر ہے، ایڈمنسٹریٹو فیلئر ہے، اور اس طرح کے کوئی بھی آفیسر جو ہے ان کو کوئی وہ اس قابل نہیں ہے، اہل نہیں ہے کہ وہ اس پوسٹ پر یہاں پہ کام کر سکیں. اور وکلاء کا میں شکر گزار ہوں، پوری بار ایسوسی ایشن کا، سینئر وکلاء کا، بالخصوص راجہ ایم ستار اللہ صاحب، ایڈوکیٹ سپریم کورٹ جنہوں نے ہماری سرپرستی کی، سردار سلطان صاحب ہیں، عبدالحمید قریشی صاحب ہیں، اور سردار ناصر صاحب ہیں، جتنے بھی سینئر حضرات ہیں، جونیئرز ہیں، ینگسٹرز ہیں، ایگزیکٹو باڈی میں ہیں. اور بالخصوص ہمارے ساتھ آج اظہار یکجہتی کے لیے سینئر قانوندان جناب راجہ اکرام امین مناز صاحب تشریف لائے. میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمارے ساتھ یکجہتی کرنے کے لیے آپ یہاں پہ تشریف لائے. تو بار ایسوسی ایشن کا اگلا لایا عمل یہی ہے کہ جب تک ہمارے مطالبات منظور نہیں ہوتے ہم کسی سے ٹیبل ٹاک بھی نہیں کریں گے. اور ایک مرتبہ پھر میں تمام میڈیا جو یہاں پہ تشریف لایا، راجہ ساجد جنجوعہ صاحب، راجہ ساجد صاحب تشریف لائے، چیئرمین ہیں کوئٹہ پریس کلب کے، ان کا بھی میں شکر گزار ہوں. اور پریس کلب کوئٹہ راجہ عمران ضمیر صاحب کا، جنرل سیکرٹری اصغر حسین کیانی صاحب کا، اور جتنے بھی نوجوان صحافی ہیں جو باقاعدگی سے ہماری آواز جو ہے وہ احکام بالا تک پہنچا رہے ہیں اور ہمارا موقف میڈیا کے ذریعے جو ہے وہ ریکارڈ کر رہے ہیں. تو ہم نے ہمارا جو ہنگامی اجلاس ہوا تھا ہفتے والے دن، اس میں بڑے سخت احکامات جاری کر دیے ہم نے. اب بار ایسوسی ایشن کوئٹہ کی ایکشن کمیٹی بن چکی ہے، اور کسی بھی ہمارے دوست کے ساتھ آئندہ کوئی بھی اگر زیادتی ہوتی ہے تو ایکشن کمیٹی اس پہ کاگنیزنس لے گی، اور پھر ہم اپنے طریقے سے انشاءاللہ ہم جو ہے اپنے حقوق کے لیے لڑیں گے. اور میں عوام کو بتاتا چلوں کہ یہ اگر اتنے سینئر قانوندان کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی ہو سکتی ہے تو پھر عام آدمی کا کیا ہوگا یہاں پہ. اور بار ایسوسی ایشن کوئٹہ کے تمام وکلاء اس علاقے کے جتنے بھی مظلوم لوگ ہیں تحصیل کوئٹہ کے، ان کے لیے ہم سیسا پلائی ہوئی دیوار بنے ہیں، ہم کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ کسی کا حق غصب کسی کو بھی نہیں کرنے دیں گے. بہت شکریہ. محمد خان کا جو یار ہے، محمد خان کا جو یار ہے،